बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हम पेश कर रहे हैं सिलसिलावार सूरत अनजाल की मर्ज पे बेहतरीन और मुजरब नुस्ख़ाजात। तो अभी हम जो नुस्खा पेश करने जा रहे हैं यह है सूरत अनजाल बवजह कमज़ोरी ज़ोफ़ अज़ाए रईसा, दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दे और मैदा। तो इससे पहले हम 3 सिलसिले पेश कर चुके हैं। कुव्वत मास्का की कमी, कसरत मादा मनविया, हद्दत व हरारत मादा मनविया। तो दोस्तों, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं और शेयर करें ताकि आपकी वजह से दूसरों का भला हो, और लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और कमेंट्स में आप हमें बताइएगा कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी, और मज़ीद ये भी बताइएगा कमेंट्स में कि आपको किस तरीके की वीडियो चाहिए इलाज मुआलजात पर, और हम इंशाल्लाह आपकी जो ज़रूरत है उसको भी फॉलो करेंगे। तो दोस्तों, आज हम अभी जो सिलसिला बताने जा रहे हैं वो है सूरत अनजाल बवजह ज़ोफ़ अज़ाए रईसा। ज़ोफ़ का मतलब होता है कमज़ोरी। एक चीज़ जो 100% काम कर रही है, जब वो 100% की बजाय 30 से 40% पे आ जाएगी तो इसका मतलब है वो ज़ोफ़ वाक़या हो चुका है। 50% अगर काम कर रही है तो इसका मतलब है आधी आधी काम कर रही है। तो दोस्तों, जिन लोगों का दिमाग कमज़ोर हो जाता है तो उनको नसियान, भूलने की बीमारी भी हो जाती है। तो अगर उसको बंदे को साथ नसियान है, भूलने की बीमारी है, कोई चीज़ जहाँ रखी है तो वहाँ रख के भूल गया है, तो साथ सूरत अनजाल का आर्जा है, तो समझ लें इसको दिमाग की कमज़ोरी है। और दूसरे अंदाज में, जिसका दिल हर वक्त धड़कता है, ठक ठक ठक, पीछे कोई छोटा सा पटाखा चला तो दिल फटने को आ गया, तो समझ लें कि इसकी सूरत अनजाल बवजह कलब व अजलाद की कमज़ोरी है। तीसरी बात, रंग बुस्सा, हर वक्त सांस फूला हुआ, पसीना बह रहा है, बुरा हाल, मंदे दिहाड़े हैं। तो अगर इस तरह का काम है तो आप समझ लें कि इस शख्स को सूरत अनजाल बवजह कमज़ोरी जिगर है। इससे आगे अगर सूरत अनजाल बवजह कमज़ोरी मैदा है तो आप यूं समझ सकते हैं, पेट फूला हुआ, खाना खा लिया, पेट तन गया, गैस रुक गई, दिमाग को जा रही है, कब्ज़ है, जोर लगाता है वाशरूम में, पखाना टूट टूट के आता है, साथ हवा आती है, सूरत अनजाल है, तो समझ लें कि बवजह कमज़ोरी मैदा है। अगर मादा मनविया के अंदर बदबू आ रही है और अनजाल के बाद कमर के मकामे गुर्दा जो हैं दोनों साइडों पे दर्द होता है, तो आप समझ लें कि ये सूरत अनजाल बवजह कमज़ोरी गुर्दा है। इसी तरह अगर मुकम्मल अफ़आल बदनिया कमज़ोर हैं तो उठने को भी नहीं दिल चाहता, टेंशन भी है, थकावट भी है, तो फारिग होने के बाद जिस्म ऐसे हो गया है कि जैसे मुर्दा है, उठने के काबिल नहीं है, जान निकल रही है। इसका मतलब है कंप्लीट अफ़आल बदनिया ही अफेक्टेड हैं, कंप्लीट मुकम्मल बदन। तो दोस्तों, हमारे साथ मुकम्मल रहेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबाएं, वीडियो को शेयर करें ताकि आपकी वजह से दूसरों का फ़ायदा हो। इसके साथ साथ लाइक के बटन को दबा के हमारी हौसला अफजाई करें।
اچھے کمنٹس دیں اس پہ، اور ساتھ کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ مزید آپ کی ریکوائرمنٹس، آپ کی ڈیمانڈس کیا ہیں، ہم سے آپ کیا چاہتے ہیں، تاکہ ہم آپ کی ڈیمانڈس کو بھی کیٹر فار کر سکیں۔ تو ابھی ہم آتے ہیں ایک بہترین نسخہ کی طرف۔ پورے بدن کو اوورال ہونا ہے، پورے بدن کو فٹ ہونا ہے، پورے بدن کے نظم و نسق کو چلانا ہے۔ وٹامن D3 کی کمی بھی، کیلشیم کی کمی بھی، ضعف بھی، ان سب چیزوں کو جب ایڈریس کرنا ہے تو یقینی بات ہے یہ چیزیں بہترین اشیاء سے ہی ہو سکتی ہیں۔ یہاں پہ آپ کو میں بتا دوں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں ہلکے پھلکے انداز میں کام کر سکتا ہوں تو وہ غلط ہے۔ تو دوستو یہاں پہ ایک اچھا نسخہ، اچھے اجزاء، جواہرات، سونا، چاندی، ان پہ مشتمل مرکبات ہی کام دے سکتے ہیں تاکہ باڈی کی اوورالنگ ہو سکے۔ جیسا کہ کوئی انجن ختم ہو گیا، سیز ہو گیا، کمپنی سے نیا نکلا تو اس کو مکمل اوورال کیا جاتا ہے۔ یہاں اب انسانی بدن کو اوورال کریں گے تو پھر ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو نسخہ بتائے دے رہا ہوں، بہت امپورٹنٹ ہے، بہت اچھا ہے، بنا لیں، یاد کریں گے۔ ورق نکرا، نکرا چاندی کو کہتے ہیں، ورق نکرا چاندی کو کہتے ہیں، یہ 4 گرام لے لیں، 4 گرام۔ ورق طلا، یہ ورق سونے کو کہتے ہیں، 2 گرام لے لیں، 2 گرام۔ مرواری باریک موتی سچے، یہ 4 گرام لے لیں، 4 گرام۔ جواہر موہرا اصلی بنا ہوا، 4 گرام لے لیں۔ زعفران خالص، 4 گرام لے لیں۔ 5 جز بتائے ہیں میں نے۔ ہمت ہے تو کستوری 2 گرام ڈالیں، نہیں تو 1 گرام ڈال لیں۔ عنبر 1 گرام ڈالیں۔ یہاں میں وہ نسخہ بتائے دے رہا ہوں جو میرے مطب کا مایہ ناز نسخہ ہے، کشتہ گولڈ مرکب کا، جس کو ہم دعوے سے دیتے ہیں کہ افعال بدنیہ کو اوورال کرتا ہے۔ جو بندہ 40 دن کھا لیتا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ 12 سال تک اس کی قوت کبھی زوال پذیر نہیں ہوتی۔ تو اس کا طریقہ کار تیاری کا یہ ہے کہ اچھا سا کھرل ہو، بہترین سا کھرل ہو، اس کے اندر زعفران کو ڈال کے دھوپ میں رکھیں، پھر رگڑائی کریں، ورق ایک ایک ڈال کے جب وہ غائب ہوتا جائے رگڑائی میں تو دوسرا ڈالتے جائیں، اسی طرح باقی اجزاء ڈال کے پھر کامل 1 دن نرم سے ہاتھ سے آہستہ آہستہ کھرل میں بٹا چلاتے رہیں کہ یہ بہترین تیار ہو۔ 40 کیپسول 125 mg کے یہ بھر دیتا ہے۔ روزانہ 1 کیپسول کھانا ہے دودھ کے ساتھ، روزانہ 1 کیپسول دودھ کے ساتھ۔ خوب دودھ پئیں، خوب دیسی گھی کھائیں، خوب اچھی خوراک کھائیں تو پورا بدن اوورال ہو کے نئی قوت، نئی جوانی، نئی امنگ، بندے کے اندر ولولہ یہ پیدا کر دیتا ہے۔ تو اس نسخے کا میرا یہ دعویٰ ہے کہ اگر آپ یہ کھا لیں، آپ کے پیچھے بڑا سا بم بھی پھٹے تو آپ کا دل نہیں گھبرائے گا، آپ کا دماغ نہیں چکرائے گا، آپ کو پسینے نہیں آئیں گے۔ یہ ہمارا وہ نسخہ ہے مایہ ناز۔ تو جو دوست بنا سکتے ہیں وہ ضرور بنائیں، جو نہیں بنا سکتے، جو تجربہ کار نہیں ہیں، کسی اچھے طبیب سے بنوائیں۔ جو ہم سے لینا چاہیں ہم اس کو تیار کر کے دیتے ہیں۔ نسخہ قیمتی ہے، اچھا ہے، مگر زندگی میں ایک بار کھا لیں تو آپ کو دوبارہ ضرورت نہیں پڑے گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔